बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है उपन। तो कैसे हो आप लोग, ज़रूर कमेंट्स करके बताना। आज हम वीडियो लाए हैं इस्लाम एंड इवोल्यूशन। तो इस्लाम और इवोल्यूशन का क्या मिक्स है, तो देखते हैं मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो ये। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। हल अता अलल इंसानी हीनुम मिनद दहर लम यकुन शैअम मज़कूरा। बेशक इंसान पे जमाने में ऐसा वक्त भी गुजरा है जबकि वो कोई काबिल जिक्र शय ना था। एक तो इसका उमूमी मतलब बयान किया जाता है कि इंसान जो है वो एक बेकदर पानी से पैदा हुआ, उसकी कोई यानी हैसियत नहीं है, हत्ता कि उस पानी का नाम लेते हुए भी लोग कराहत महसूस करते हैं। बेकदर पानी से अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया। तो एक वक्त इंसान पे ऐसा गुजरा है कि जब चाहे वो यानी अपने बाप की पुश्त में था या उसके बाद रहम मादर में ट्रांसफर हुआ, फिर उसके बाद एक एम्ब्रियो की शक्ल में, एक जनीन की शक्ल में उसने परवरिश पाई। वो एक हकीर चीज थी, ना तो उसके आज़ा नुमायां थे, ना उसके अंदर वो सारी क्वालिटीज थी जो अल्लाह तबारक व तआला ने बाद में उसे अता फरमाई। आप देखें, दुनिया में बड़े से बड़ा इंसान भी होना, उसकी असल यही है कि उसकी पैदाइश उस बेकदर पानी से हुई है। चाहे कोई पैगंबर है, चाहे कोई बड़े से बड़ा फिलासफर है, चाहे कोई बहुत बड़ा जो है वो बादशाह है, चाहे कोई बहुत बड़ा सपे सलार है, बहुत कोई बड़ा जंगजू है, सब की सब की असल जो है वो बेकदर पानी है। और अल्लाह ताला उस पानी में से देखे क्या क्या चीजें निकाल रहा है, ये अल्लाह की कुदरत है। तो जमाने में एक वक्त इंसान पे ऐसा भी गुजरा है जब उसकी कोई काबिल जिक्र हैसियत नहीं थी, फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उसे जो है वो आज़ाद दिए और एक मुकम्मल इंसान बनाकर जो है रूए अर्ज पे निकाला। और फिर जब वो निकला भी, उस वक्त भी वो मोहताज था अपने माँ बाप का। सबसे ज्यादा मोहताज इंसान का बच्चा होता है। बिल्ली के छोटे से बच्चे को भी आप टेबल पे रख देना तो नीचे नहीं गिरेगा, अपने आप को रोकने की कोशिश करेगा। लेकिन इंसान का बच्चा थोड़ा बड़ा भी हो जाता है, उसकी हिफाजत करनी पड़ती है। इसीलिए माँ बाप के साथ उसने सलूक का जिक्र जो है वो इंसानों के लिए है। कहीं जानवरों के बारे में आपको ये चीज नहीं मिलेगी। अल्लाह ताला को पैदा होते ही इंडिपेंडेंट बनाया है। आप देखें, ये चूजा अंडे से निकलता है, उसी वक्त चुगना शुरू कर देता है और पानी पीता है, तो इस तरीके से पानी को नीचे उसको सारी की सारी चीजें अल्लाह ताला ने बिल्ट इन सिखा दी होती है। ये उसकी यानी जिबिल्लत के अंदर, इंस्टिंक्ट के अंदर ये चीजें दाखिल कर दी। मगरमच्छ देखें इस रुए अर्ज पे चंद आप समझ लें ताकतवर तरीन जानवरों में से एक जानवर। उसके जो जबड़ा बंद करने की ताकत है वो 3000 पाउंड है, यानी आप समझ लें 1500 किलो, 1500 किलो वजन जितनी ताकत रखता है ना, ये इस ताकत से वो जबड़े बंद करता है। तो दुनिया में कोई भी मजबूत से मजबूत चीज जो है ना वो उसके जबड़ों का मुकाबला नहीं कर सकती। बल्कि साइंटिस्ट हमें बताते हैं कि जो कितने बड़े बड़े डायनासोर्स थे, वो जब पानी पीने के लिए मीठे पानी के तालाब पे आते थे तो उनको भी उनके गर्दन से दबोच के क्रोकोडाइल्स, ये मगरमच्छ, अंदर ले जाते थे और अपनी खुराक बनाते थे। कई शेर हैं उनको दबोच लेते हैं, बड़े बड़े भैंसों को दबोच लेते हैं। ये अल्लाह ने उनको ताकत दी। लेकिन अगर आप कभी इसको देखें कि इनका जो बच्चा पैदा होता है ना, वो छिपकली से भी छोटा होता है बिल्कुल। ये आप समझ लें, ये एक हमारी जो उंगली है इसके बराबर ये क्रोकोडाइल का बच्चा होता है जब ये अंडे से निकल रहा होता है। कई बच्चे निकलते हैं, उनमें से कोई एक आध बचता है। और वो आप अगर नेशनल ज्योग्राफिक पे वीडियोस देखें, वो पैदा होते ही फौरन पानी की तरफ जाते हैं, अपनी सेफ्टी करने की कोशिश करते हैं। उनमें से कई एक बच्चे जो हैं वो चील और कव्वे और कई और परिंदे उनको उचक लेते हैं, अपनी चोंच के साथ अपनी खुराक बना लेते हैं, होते ही छोटे से। ये इतना बड़ा तो बहुत बाद में बनता है। तो ये अल्लाह ताला है जो बेकदर चीजों से क्या कुछ पैदा करता है। इंसान जो अल्लाह ताला की क्रिएशन का क्लाइमैक्स है, उसके बारे में अल्लाह फरमाता है कि इस पे भी एक बहुत अरसा ऐसा गुजरा है कि बेकदर ये चीज था, इसकी कोई हैसियत नहीं थी। और एक इसका इंटेलेक्चुअल्स के यहाँ इसकी तफसील यूं की जाती है कि इंसान को अल्लाह ताला ने पहले जो पैदा फरमाया था वो रूहों की शक्ल में पैदा फरमाया था। फिर वो एक डोर्मेंट पोजीशन इंसान के अंदर, यानी अल्लाह ताला ने उन रूहों को
کسی اپنی سٹوریج کے اندر رکھ دیا، پھر اسی اعتبار سے ڈیسائیڈ کیا کہ کس نے کس وقت پیدا ہونا ہے، اس کی روح اس میں داخل کی۔ تو وہ جو ایک بہت بڑا عرصہ تھا جس میں انسان روحانی طور پہ ایگزسٹ کرتا تھا لیکن اس کے پاس جسم نہیں تھا، وہ بھی ایک ایسا پیریڈ ہے جو کہ ہم عموماً ذکر نہیں کرتے، نہ ہمیں اس طریقے سے وہ یاد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری روحوں سے عہد لیا تھا، الستو بربکم، سب روحوں نے کہا تھا قالوا بلا، لیکن ہمیں وہ چیز یاد نہیں ہے، لیکن ہم پہ وہ پیریڈ گزرا ہے۔ تو وہ بھی ایک ایسا پیریڈ تھا کہ جب انسان کو اپنی حیثیت کا اندازہ نہیں تھا، تا وقت کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جسم عطا فرمایا۔ اس کو سپورٹیو وہ حدیث بھی ہے جو جامعہ ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، مسند احمد میں بھی صحیح سند کے ساتھ ہے، دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب میں بھی صحیح سند کے ساتھ ہے، مشکات المصابیح میں بھی 3 جلد میں آپ کو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل کے چیپٹر میں مل جائے گی کہ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پہ نبوت کب واجب ہوئی، کب آپ نبی بنائے گئے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں خاتم النبیین لکھا ہوا تھا جبکہ ابھی آدم علیہ السلام روح اور جسم کے درمیان تھے، ایک روایت میں آتا ہے مٹی اور پانی کے درمیان تھے، میں اللہ کے ہاں اس وقت بھی خاتم النبیین لکھا ہوا تھا۔ یعنی اللہ کے ڈیوائن علم میں، اللہ کے پاس تو روحیں موجود ہے نا، اللہ نے پہلے ہی ڈیسائیڈ کر لیا بھائی اس روح نے محمد رسول اللہ بننا ہے، اس روح نے فرعون بننا ہے، اس نے موسیٰ بننا ہے، اس نے ابو جہل بننا ہے۔ اللہ کو تو پتہ ہے اپنے ڈیوائن علم کی وجہ سے۔ تو وہ ایک جو پیریڈ ہے وہ ہمیں یاد نہیں ہے، اس وقت ہم کوئی قابل ذکر شے نہیں تھے، جب تک کہ دیکھیں جب تک فرعون دنیا میں آیا نہیں ہے اس وقت تک اس کی فرعونیت سے لوگ انٹروڈیوس تو نہیں ہوئے، اللہ کے ہاں تو وہ روح کی شکل میں موجود تھا۔ تو وہ والا بھی ایک پیریڈ ہو سکتا ہے۔ 2 معنی ہو گئے، اور ایک تیسرا معنی ہے جو لوگ ایوولوشن کے قائل ہیں، ارتقاء کے۔ ایک ارتقاء وہ ہے جو ڈارونزم والا ہے کہ انسان جو ہے وہ جانوروں کی اولاد ہے یا چمپینزی کی اولاد ہے، یہ تو ٹوٹلی ایک حرام عقیدہ ہے، کفری عقیدہ ہے۔ مسلمانوں کے ہاں بھی ارتقاء اس حوالے سے پایا جاتا ہے، میرا اس کے اوپر یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو ان کا قد جو ہے وہ 60 ہاتھ تھا، پھر آہستہ آہستہ قد کم ہوتے چلے گئے۔ تو اتنی ایوولوشن تو نبی علیہ السلام بھی بیان فرما رہے ہیں کہ تبدیلی انسانوں کے اندر آئی ہے۔ اب جو لوگ قرآن پاک سے اس ایوولوشن کو، جو ڈارون کی ایوولوشن نہیں ہے بلکہ جو کتاب و سنت میں فٹ ان بیٹھتی ہے، جس طرح کہ سورہ آل عمران میں بھی آتا ہے کہ ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کو چن لیا، اور اسی طریقے سے سیدنا عمران کے بارے میں آتا ہے ان کی اولاد کو ان کو چن لیا، یعنی نبوت کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے چنا ہے۔ تو چناؤ اسی وقت ہوتا ہے جب ایک سے زیادہ آدم ایگزسٹ کرتے ہوں، ان میں سے کسی ایک کو چن کے اللہ تعالیٰ نے ہمارا جد امجد بنا دیا اور اس کو ایسا سلیکٹ کیا کہ اس سے آگے نسل چلائی۔ تو وہ بھی ان آیات سے، یہ میں آپ کو اسکول آف تھاٹ بتا رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ عقیدہ ہے، جو ایگریڈ اپان عقائد ہیں وہ تو پہلے 2 ہی ہیں، لیکن یہ بھی جو لوگ ان معاملات میں قائل ہیں وہ اس سے لیتے ہیں کہ انسان پہ ایک بہت بڑا پیریڈ ایسا بھی گزرا ہے جب تک کہ وہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اس طریقے سے ایوالو نہیں کیا تھا۔ انسان تو آباد تھے دنیا میں، لیکن انہی میں سے پھر ایک کو چنا خاص طور پہ، حضرت آدم علیہ السلام کو، ان میں اپنی روح پھونکی۔ پہلے ایک زندگی تو تھی، آپ دیکھیں جانوروں میں بھی زندگی ہے لیکن روح نہیں ہے، بندر کے اندر روح نہیں ہے، زندگی ہے۔ یہ روح جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی خصوصیت بنائی ہے۔ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں پھر تم سجدے میں گر پڑنا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص امر ہے جو انسان کے ساتھ خاص ہے، اللہ کی مخلوق ہے روح۔ تو کہتے ہیں جو پہلے انسان ایگزسٹ کرتے تھے نا، وہ صرف جان والے انسان تھے، ان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی روح نہیں پھونکی تھی۔ ان میں سے ایک شخص کو اللہ نے چوز کیا، اور وہ ہمارا پہلا جد امجد، ہمارا باپ سیدنا آدم علیہ السلام۔ پھر ان کی دیکھیں اس میں بھی ایک ایوولوشن، یہ تو آپ دیکھ لیں کہ بخاری مسلم میں حدیث تو بالکل واضح ہے، ویسے سورہ نساء کے شروع میں بھی آتا ہے کہ اسی سے اس کا جوڑا بنایا حضرت آدم سے، اور بخاری مسلم میں آتا ہے کہ وہ ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئے۔ تو یہ بھی دیکھیں ایک انسان میں سے دوسرا انسان نکلا ہے، مرد میں سے اللہ تعالیٰ نے اس کے جوڑے کو پیدا کیا، سیدہ جو ہے حوا سلام اللہ علیہا کو۔ تو جو لوگ اس ایوولوشن کو مانتے ہیں، جو یعنی ڈارون والی نہیں بلکہ اللہ کو آپ جب بھی کسی معاملے میں داخل کر لیں تو وہ پھر
चीज के ऊपर आप कुफर का फतवा तो नहीं लगा सकते। अल्लाह चाहे तो ये मामलात कर सकता है कि इंसानों में से एक इंसान को चूज किया और उसको उसके अंदर अपनी रूह फूंकी। तो वो कहते हैं वो जो पहला इंसानियत का एक पीरियड था, बहुत बड़ा पीरियड जिसमें कई इंसान आबाद थे, तो वो काबिले जिक्र नहीं थे। काबिले जिक्र इंसान उस वक्त हुआ है कि जब उनमें से आदम को चुना, उसमें अपनी रूह फूंकी और फिर उससे सारा सिलसिला शुरू हुआ और फरिश्तों को मजबूर किया उसके इल्म की वजह से जो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को दिया था कि वो उसको सजदा करे। तो वो कहते हैं वो जो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम गुजरा है ना इंसानों पे, ये उसकी तरफ भी इशारा हो सकता है। अब ये मुतशाबिहात हो जाएंगे फिर ये वाले माने, क्योंकि आज हमें साइंस ये बता रही है कि लाखों साल पुराने ढांचे भी इंसानों के मिले हैं, जबकि हमें जो रिलीजियस स्कूल ऑफ थॉट्स है, चाहे वो मुसलमानों में हो या क्रिश्चियंस या यहूदियों को आप देखें, तो हमें ओवरऑल जो इंसानी तारीख का पता चलता है ना तौरात की रोशनी में, वो 10,000 साल से ज्यादा नहीं है। हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी जब जिक्र करते हैं तो मुसलमानों के यहाँ ये राउंड है कि ऑलमोस्ट 5,000 साल पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए थे। नबी अलैहिस्सलाम वाली तो खैर एक मजबूत जो है हमारे पास हिस्ट्री सेफ है, ऑलमोस्ट 1400 साल पहले, और उनसे तकरीबन 500 साल पहले ईसा अलैहिस्सलाम, वो तो हमें बुखारी में हदीस में मिलती है। अब्दुल्लाह इब्न सलाम कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान तकरीबन ये जो फतरत का पीरियड है ये 600 साल का है। वो उस वक्त तो तकरीबन ही बात होती थी, वो 571 बनता है। तो उससे पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में हमें तौरात से जो कराइन से पता चलता है कि वो तकरीबन 1400 साल कबल अज़ मसीह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर बनता है। तो इस तरह नॉन जो हमारे पास तारीख है उसमें तो 10,000 साल से पुरानी तारीख नहीं मिलती, और ये अक्सर लोग इतराज भी इस हवाले से कर रहे होते हैं रिलीजन के ऊपर कि भी रिलीजन तो बताता है कि जी इंसान की इस रुए अर्ज पे जो जिंदगी है वो 10,000 साल से ज्यादा पुरानी नहीं है, जबकि आज हमें जो है वो कार्बन डेटिंग के जरिए हम पुराने ढांचों की डेट्स भी निकाल सकते हैं कि ये कितनी पुरानी थी। तो वो तो लाखों साल पुराने इंसानी ढांचे भी इस रुए अर्ज में फॉसिल्स की फॉर्म में मिले हैं। तो फिर वो कौन से इंसान थे? तो फिर वो लोग जो इस आयत से दलील पकड़ते हैं एवोल्यूशन की, और वो ये कहते हैं कि वो जो इंसान आबाद थे वो काबिल जिक्र इंसान नहीं थे जब तक कि उनमें से हजरत आदम को नहीं चुन लिया गया। और हजरत आदम के चुनने का जिक्र भी सूरह आल इमरान में कि हमने आदम को चुन लिया। तो जो दूसरे लोग हैं वो कहते हैं चुना किस में से? चुना उसी वक्त जाता है जब एक से ज्यादा आदम मौजूद थे। ये मैं आपको, और ये वो पॉइंट ऑफ व्यू है जो डॉक्टर सराज साहब रहिमहुल्लाह ताला भी इसके कायल थे। तो ये राय से कोई इख्तिलाफ राय रख सकता है, ये कोई पेट नहीं है, लेकिन चूंकि इन आयात से लोग सहारा लेते हैं इसलिए मैंने इस चीज़ को यहाँ पे एड्रेस करना ज़रूरी समझा। तो ठीक है, हमने वीडियो रिएक्ट किया मोहम्मद अली मिर्ज़ा का इस्लाम एंड इवोल्यूशन। तो पहले उन्होंने बात की कि होता है ह्यूमन की कोई औकात नहीं है, इंसान की कोई औकात नहीं है। तो हमने ये वीडियो रिएक्ट किया तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा स्टार्टिंग में बताते कि वर्थलेस वाटर से इंसान बना हुआ है। तो आप सोचो कि वर्थलेस वाटर, वो आप ज़रूर वीडियो में देखना उसके ऊपर। तो ये चीज़ किसने बनाई? ये चीज़ अल्लाह ने बनाई है। कोई इंसान आके ये चीज़ एक वर्थलेस वाटर से आप बोलते हैं ना ऑर्गन्स कैसे बनता है, हार्ट, किडनी, लिवर, बहुत सारी हड्डियाँ, ये कैसे बन सकता है? ये कोई इंसान का काम नहीं है, ये अल्लाह का काम है। ये स्टार्टिंग में यही बता रहे थे। एनिमल्स देख लो, जानवर सारे देख लो, जैसे क्रोकोडाइल देखो, वो मुझे अच्छा लगा, वो छोटा क्रोकोडाइल वो तो लिजर्ड जैसे शेप का होता है। हाँ। तो वो इतने छोटे से शेप से इतना बड़ा मगरमच्छ जो 1500 वेट के हिसाब से उसका जबड़ा, मतलब वो जब वो कोई अटैक करता है दूसरे जानवर पे, वो 1500 केजी वेट के हिसाब से अटैक करता है। तो आप कोई नॉर्मल इंसान उसको खोल भी नहीं सकता है, या कोई भी जानवर उसको खोल नहीं सकता है। वैसे बहुत सारे एनिमल्स देखो तो ये बनाते। और इस वीडियो में डिफरेंस बताया है कि जैसे इंसान का बच्चा होता है तो उसको इतना इल्म नहीं होता हाँ। कि वो गिर भी सकता है, लेकिन जो एनिमल्स होते हैं उनको अल्लाह पहले से ही उनके ब्रेन में के बच्चे बताया हाँ,
کہ ان کو پہلے سے ہی ٹرین کر کے مطلب ان کے دماغ میں فیڈ کر کے اللہ نے ان کو بھیجا ہے اس دنیا میں. انسٹنکٹ دی جاتی ہے. ہاں جیسے کروکوڈائل کا بچہ ہے وہ پیدا ہوتے ہی پانی میں دوڑتا ہے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اسی طریقے سے چوزے ہوتے ہیں جو مرغی کے بچے ہوتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ مطلب پانی کیسے پینا, ہر چیز ان لوگوں کو ہر چیز کی نالج ہوتی ہے پہلے سے. اسٹارٹنگ میں کہ انسان کی اتنی اوقات نہیں ہے, باقی سب کی بولتا ہے نا, باقی سب کو انسٹنکٹ دی جاتی ہے, تو بچوں کو اتنا انسٹنکٹ نہیں ہوتی, پیرنٹس کی ضرورت ہوتی. اور دوسری بات سیکنڈ پارٹ میں ایولیوشن کی بات کر رہے تھے کہ ایولیوشن کیسے ہوا, کہ ہمیں بکس کے پتہ ہے, بکس جو بھی ہمیں پڑھایا جاتا تھا ڈاروینس تھیوری کے حساب سے کہ بندر میں سے انسان بنا, تو یہ قرآن میں یہی لکھا ہے کہ بندر میں روح نہیں ہوتی, وہ صرف جی رہے ہوتے ہیں. روحیں صرف انسانوں میں دی جاتی ہے, تو وہ بہت بڑی چیز بول رہے تھے. روحانی میں روح نہیں ہوتی. ہاں, تو روحانی بول رہے تھے کہ وہ روحانی جو اللہ کے پاس ہوتی ہے وہ اپنے اس میں سے وہ دیتا ہے کہ کس باڈی میں روح جائے گی. دیٹ از دا بگیسٹ بولتے نا وہ چیز ہمیں آج سمجھ میں آئی. تو وہی بتا رہے تھے کہ ایولیوشن کیسے ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کبھی بھی مرتا نہیں ہے, اس کی روح نکل کے کہیں اور چلی جاتی ہے. اسی ویسے ہی جانوروں میں وہ جانوروں میں ایسا نہیں ہوتا, وہ صرف جی رہے ہیں. یہ فرق بتایا, یہ فرق ہے. تو یہ ویڈیو میں ہمیں سب سے خاص چیز تو یہی آج سمجھ میں آئی. اور دوسری وہی بتا رہے تھے کہ جو بھی پروفٹ جو ایڈم آئے تھے وہ بول رہے تھے کہ 5000 10,000 ایئرس پہلے آئے تھے. وہ قرآن میں یہی ذکر کیا ہوا ہے کہ جو اللہ نے پہلے سے ہی وہ سول کو پہلے سے ہی بتایا گیا تھا کہ یہ میرے پیغمبر بن کے آئیں گے, حضرت ایڈم. اور بہت سارے جو 1,24,000 آئے ہیں, اور جو ہمیں 24 پروفٹس کی بات ہے, پروفٹ موسیس, پروفٹ محمد, پروفٹ, تو ایسے بہت سارے 24 پروفٹ جو ہمیں علم ہے جن کا, تو ان کے بارے میں ذکر کیا ہے. تو بولتے نا کہ ایولیوشن یہی ہے کہ روح ڈالی گئی ہے. تو کنکلوژن یہ کہ ایولیوشن یہ ہے کہ اللہ نے انسان میں روح ڈالی گئی ہے, یہ کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ چیز جتنا جلدی سمجھو, قرآن آپ جتنا جلدی پڑھو گے اور آپ کو علم ہوگا تو آپ کو زندگی سمجھ میں آ جائے گی. تو یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو آپ کو لکھنا ہے اللہ اکبر, اور کمنٹ سب کو لازمی کرنا ہے, اور سبسکرائب کرنا ہے, اور کمنٹ کرنا ہے, شیئر کرنا ہے زیادہ سے زیادہ. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں. جب تک کے لیے آپ سب اپنا دھیان رکھیں, ہم بھی اپنا دھیان رکھیں گے. اللہ حافظ. خدا حافظ. شکریہ.